कुवैती एयरबेस पर हमले में हलाक 6 अमरीकी फौजियों की मैयतें अमरीका पहुंचा दी गईं। डोवर एयरफोर्स बेस पर हलाक फौजियों की याद में तकरीर। अमरीकी सदर ट्रंप, खातून अव्वल मेलानिया ट्रंप, नायब सदर जेडी वेंस और दीगर की शिरकत। अमरीकी सदर और मेलानिया ट्रंप ने हलाक फौजियों के अहल खाना से मुलाकात की। हलाक फौजियों के अहल खाना ने आखिरी रसूमात के लिए ताबूत वसूल किए। इतला दी गई है कई अमरीकी फौजियों को कैदी बना लिया गया है। सेक्रेटरी जनरल ईरानी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल अली लारिजानी की गुफ्तगू कहते हैं कि ईरानी कौम दुश्मनों के खिलाफ मुत्तहिद है, जंग नहीं चाहते लेकिन जारियत करने वालों को सदा मिलनी चाहिए। अमरीका को अपने इक़दामात की कीमत चुकाना होगी। ईरान पर हमले करके डोनाल्ड ट्रंप अपने मकासद हासिल करने में नाकाम रहा। खित्ते के ममालिक जानते हैं कि अमरीका अब उनकी सिक्योरिटी यकीनी नहीं बना सकता। अमरीकी अड्डे इस्तेमाल होंगे तो दिफा का हक हासिल है। सऊदी अरब की ईरान को हमलों से बाज रहने की वार्निंग। ज़राए खबर एजेंसी के मुताबिक सऊदी अरब ने कहा कि ईरान ने हमले जारी रखे तो जवाब दिया जाएगा। खलीजी ममालिक ने ईरान पर हमलों के लिए अमरीका को फ़ज़ाई हुदूद इस्तेमाल नहीं करने दी। हमले जारी रहे तो सऊदी अरब अमरीकी अफवाज को अड्डे इस्तेमाल करने की इजाज़त दे सकता है। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने ईरानी हमलों में निशाना बनने वाले पड़ोसी ममालिक से माजरत कर ली। कहा कि कमांडर्स की अदम मौजूदगी में ईरानी मुसल्लह अफवाज ने खुद फैसले लिए थे। अब अबूरी क़यादत काउंसिल ने फैसला किया है कि ईरान किसी पड़ोसी मुल्क पर उस वक्त तक हमला नहीं करेगा जब तक उस मुल्क की सरजमीन से ईरान पर हमला न किया जाए। खलीजी ममालिक नहीं अमरीकी मफादात को निशाना बना रहे हैं। पाज़रान इनकलाब कहना है कि पड़ोसी ममालिक के खिलाफ कोई जारियत नहीं की गई। ईरानी फ़ौज का यह कहना है कि उन अड्डों को निशाना बनाया जहां से ईरान पर हमले किए गए। कोशिश थी पड़ोसी मुस्लिम ममालिक को नुकसान न पहुंचे। ईरानी वज़ारत ख़ारजा का कहना है कि हमले रोकने तक कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट ने कहा है कि पानी साफ करने वाले प्लांट पर हमला जनूबी हमसाया ममालिक में मौजूद फ़ज़ाई अड्डे की मदद से किया गया। ईरान की पार्लिमानी कौमी सलामती कमेटी ने बयान में कहा है कि ख़ामनेई के कत्ल का बदला लेने तक दुश्मनों के खिलाफ जंग जारी रहेगी। ईरानी पासदारान इनकलाब का दुबई मरीना में अमरीकी फौजी मुकाम को कामयाबी से निशाना बनाने का दावा। अमाराती हुकाम का कहना है कि मरीना के एक टावर पर ड्रोन का मलबा गिरा। वाक़े में किसी जानी नुकसान की इत्तला नहीं मिली। टावर की बैरूनी दीवार पर मलबा गिरने से मामूली नुकसान हुआ। दुबई मीडिया ऑफिस के मुताबिक दुबई के इलाके अलबर्शा में फ़ज़ाई दिफाई कार्रवाई में मलबा गिरने से गाड़ी को आग लग गई। मलबे की जद में आकर एक पाकिस्तानी शहरी शहीद हो गया। अमाराती हुकाम के मुताबिक जामभाग पाकिस्तानी बतौर ड्राइवर फराइज अंजाम दे रहा था। दुबई में हालिया हमलों में 2 पाकिस्तानियों समेत 4 अफराद मारे जा चुके हैं। सऊदीयन मनसब से मुसलसल राब्ते में हैं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची कहते हैं कि सऊदीया ने सरज़मीन इस्तेमाल न होने की यकीन दहानी कराई। एक हफ्ते की जंग में अमरीका के $100 अरब खर्च हुए। नेतन्याहू ने अपनी जंग में अमरीका को फंसा दिया। ये इसराइल को मुक़द्दम रखने वालों की पसंद की जंग है। अमरीका जंग में शिद्दत चाहता है तो हमने तवील तैयारी कर रखी है। ईरानी सदर की तनाव में कमी की कोशिशें ट्रंप की गलतफहमी से मुतासिर हुई। ईरान की इसराइल और अमरीका के खिलाफ तबाहकुन कार्रवाइयाँ। 24 घंटे में 220 से ज़ायद अमरीकी फौजी हलाक और जख्मी करने का दावा। पासदारान इनकलाब का कहना है 21 अमरीकी बहरीन में नेवल अड्डे पर मारे गए। बहरीनी वजारत दाखिला ने हमले में कुछ इमारतों के नुकसान की तस्दीक की। अल-ज़फ़रा एयरबेस पर 200 अमरीकी फौजी हलाक और जख्मी हुए। शुमाली खलीज फारस में अमरीकी तेल बरदार जहाज को भी निशाना बनाया गया। इसराइल ने तेहरान रिफाइनरी पर हमले के बाद हीफा रिफाइनरी को भी निशाना बनाया। हमले के बाद ऑयल रिफाइनरी में आग भड़क उठी। पासदारान इनकलाब ने सुबह हरमज़गान में इसराइली ड्रोन मार गिराया। सऊदी वजारत दिफा का कहना है 8 ड्रोन्स को फ़ज़ाई हुदूद में दाखिल होने पर तबाह कर दिया गया।
امریکہ کے ساتھ مل کر ایران کی فضائی حدود پر تقریباً مکمل کنٹرول حاصل کر لیا۔ اسرائیلی وزیراعظم نیتن یاہو کا دعویٰ، کہا کہ ایرانی حکومت کے خاتمے کے لیے منظم منصوبہ موجود ہے۔ اسرائیل ایران کے خلاف جنگ پوری طاقت کے ساتھ جاری رکھے گا۔ ایران کے حملوں کا نشانہ بننے والے تمام ممالک کے ساتھ کھڑے ہیں۔ نشانہ بننے والے ممالک ہم سے رابطے میں ہیں۔ پاسداران انقلاب کے جو اہلکار ہتھیار ڈال دیں گے انہیں نقصان نہیں پہنچایا جائے گا۔ اسرائیل اور امریکہ کی ایران پر حملوں کی شدت میں اضافہ۔ تہران، اصفہان اور دیگر شہروں میں بمباری۔ تازہ حملوں میں 8 افراد شہید۔ امریکی میڈیا کے مطابق فوجی اڈوں، میزائل لانچر اور پاسداران انقلاب کی تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا۔ ایران کی تردید، کہا شہری آبادی پر بم برسائے گئے۔ دوسری جانب اسرائیلی فوج کے لبنان میں حزب اللہ پر حملے جاری۔ 24 گھنٹوں میں مزید 45 افراد شہید۔ 2 مارچ سے اب تک لبنان میں شہداء کی مجموعی تعداد 339 ہو گئی۔ 117 افراد زخمی۔ اسرائیلی فوج نے دعویٰ کیا کہ لبنان میں حزب اللہ کے میزائل لانچرز اور اسلحہ ڈیپو پر حملے کیے۔ بیروت، جنوبی لبنان اور وادی بقا میں فوجی مقامات کو نشانہ بنایا گیا۔ حزب اللہ کے متعدد کمانڈرز شہید ہوئے۔ ایرانی وزارت خارجہ کا بیروت سے سفارتی عملے اور دیگر افراد کو نکالنے کا فیصلہ۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا سعودی عرب کا دورہ۔ سعودی وزیر دفاع شہزادہ خالد بن سلمان سے ملاقات۔ ISPR کے مطابق ایران کے ڈرون اور میزائل حملوں کے بعد پیدا ہونے والی سیکیورٹی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ اسٹریٹجک دفاعی معاہدے کے تحت مشترکہ اقدامات پر غور۔ بلا اشتعال اقدامات علاقائی امن کے لیے خطرہ قرار۔ فیلڈ مارشل اور سعودی وزیر دفاع نے خطے میں امن و استحکام کی ضرورت پر زور دیا۔ پاکستان اور سعودی عرب کی ایران سے تحمل اور دانش مندی کا مظاہرہ کرنے کی اپیل۔ ملاقات میں بحران کے پرامن حل کے لیے دوست ممالک کی کوششوں کی حمایت کا اعادہ۔ پاکستان نے خطے میں امن و استحکام کے لیے اپنا کردار جاری رکھنے کے عزم کا اظہار کیا۔ UAE آسان شکار نہیں۔ صدر متحدہ عرب امارات کا ایران جنگ کے بعد عوامی سطح پر پہلا بیان، کہا قوم حالت جنگ میں ہے، مضبوط قوت اور پختہ عزم رکھتے ہیں۔ دبئی سمیت متحدہ عرب امارات کی 7 ریاستوں میں موجود ہر شخص کی حفاظت کریں گے۔ محمد بن زائد ال نہیان کا اسپتال کا دورہ، حملوں میں زخمی افراد کی عیادت کی، زخمیوں اور ان کے اہل خانہ سے بات چیت بھی کی۔ ترک صدر کی برطانوی وزیر اعظم سے ٹیلی فونک گفتگو۔ رجب طیب اردوان نے کہا کہ مذاکرات کے لیے ابھی بھی کچھ کیا جا سکتا ہے۔ ترکی کی امن پر مبنی کوششیں جاری ہیں۔ ایران پر حملوں کے بعد کی صورتحال کی نگرانی کر رہی ہیں۔ یہ صورتحال علاقائی اور عالمی استحکام کو نقصان پہنچا سکتی ہے۔ ایران میں بڑے پیمانے پر حملوں سے بھی حکومت ہٹانا ناممکن۔ امریکہ کی 18 انٹیلیجنس ایجنسیوں کی رپورٹ سامنے آ گئی۔ رپورٹ کے مطابق اپوزیشن کے ملک پر کنٹرول کا کوئی امکان نہیں۔ حملے فوجی قیادت کو ختم کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکتے۔ واشنگٹن پوسٹ کے مطابق یہ رپورٹ ایران پر حملے سے 1 ہفتے پہلے مکمل کی گئی۔ واشنگٹن انسٹیٹیوٹ فار نیئر ایسٹ پالیسی کی سینئر محقق نے واضح کیا کہ ٹرمپ کے آگے سر جھکانا ایرانی قیادت کے نظریات کے خلاف ہوگا۔ اقوام متحدہ نے مشرق وسطی کی صورتحال کو بڑا انسانی بحران قرار دے دیا۔ اقوام متحدہ کے ادارے برائے مہاجرین کا جنگ سے بچ کر نکلنے والے شہریوں کو محفوظ راستہ دینے کا مطالبہ۔ کہا کہ ایران پر حملوں کے بعد بڑی تعداد میں لوگ نقل مکانی پر مجبور ہوئے۔ افغانستان پاکستان سرحدی جھڑپوں نے بھی ہزاروں خاندانوں کو بے گھر کیا ہے۔